के सेक्रेटरी बल्दियात अली अहमद ने चार्ज छोड़ दिया। शाजिया रिजवी सेक्रेटरी बल्दियात मुकर्रर। वजीर मुमलिकत डॉक्टर नदीम एहसान ने कहा है कि हक परस्त नुमाइंदे जहां जहां मौजूद हैं वहां अवामी खिदमत के कामों को वाज़े देखा जा सकता है। कराची ग्रेटर सीवरेज प्लान S3 मंसूबे को बरवक्त मुकम्मल करने के लिए रकम अदा करने का मुतालबा। गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरतुल इबाद खान का सदर आसिफ अली जरदारी को खत। महकमा बल्दियात सिंध में तबादला और तकर्रियों पर पाबंदी आयद। सूबाई वजीर बल्दियात आगा सिराज दुरानी का डेप्यूटेशन पर तैनात 117 अफसरान को हटाने का हुक्म। रुकन कौमी असम्बली सैयद तैयब हुसैन ने कहा है कि अवाम को सहूलियात फराहम करने के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जाएं। गफलत व लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बल्दिया बस्ती में सहरोजा पोलियो मुहिम के हवाले से इजलास। रुकन कौमी असम्बली अब्दुल वसीम और डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर सैफुर रहमान की शिरकत। रुकन सिंध असम्बली रेहान जफर ने कहा है कि मुंतखब नुमाइंदे अवाम को तमाम तर बल्दियाती सहूलियात पहुंचाने के लिए कोशां हैं। रुकन सिंध असम्बली मुजम्मिल कुरैशी ने कहा है कि कम वसाइल में अवाम को ज्यादा से ज्यादा सहूलियात फराहम की जा रही हैं। रुकन सिंध असम्बली मुइन खान का नॉर्थ कराची में अपने फंड से शहरा, ग्राउंड और पार्क की तामीर के कामों का मुआयना। डायरेक्टर जनरल मास ट्रांजिट रशीद मुगल ने कहा है कि शहरियों को सफरी सहूलियात की फरहमी के लिए जायका के ताउन से 2 कॉरिडोर पर बस रैपिड सिस्टम के मंसूबे ज़ेरे गौर हैं। और एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया उज़्मा कराची मोहम्मद हुसैन सैयद ने कहा है कि मुतवक्किल मानसून की बारिशों के नुकसान से बचने के लिए पेशगी इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। बल्दियाती खबरों में एक बार फिर खुशामदीद। बढ़ेंगे खबरों की तफसीलात की जानिब। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के तहत सिंध के सेक्रेटरी बल्दियात को उनके असल महकमे में वापस भेज दिया गया। आर्जी चार्ज शाजिया रिजवी के पास होगा। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से डेप्यूटेशन पर तैनात अफसरान को उनके असल महकमों में वापस भेजने के हुक्म के बाद सिंध के सेक्रेटरी बल्दियात अली अहमद ने अपने ओहदे का चार्ज छोड़ दिया है और अली अहमद को उनके असल महकमे में वापस भेज दिया गया, जबकि महकमा बल्दियात के सेक्रेटरी का आर्जी चार्ज शाजिया रिजवी के सुपुर्द कर दिया गया है। वजीर मुमलिकत डॉक्टर नदीम एहसान ने कहा है कि हक परस्त नुमाइंदे जहां जहां मौजूद हैं वहां अवामी खिदमत के कामों को वाज़े तौर पर देखा जा सकता है। हैदराबाद में परेटाबाद गुलशन इकबाल में रुकन सिंध असम्बली अकरम आदिल के फंड से गलियों को पुख्ता करने के काम का मुआयना करते हुए उन्होंने कहा कि 65 सालों में सिंध के बजट और 8 सालों के हक परस्तों को मिलने वाले बजट के तरक्याती कामों का मवाजना करने वाला कोई नहीं। आज अल्ताफ हुसैन के नुमाइंदे अमली कामों से लोगों का मेयार जिंदगी बुलंद कर रहे हैं। उनका कहना था कि लोगों ने MQM के कायद अल्ताफ हुसैन पर एतमाद करते हुए जो वोट दिए थे, हक परस्तों ने दिन रात काम करके उनको सहूलियात की फरहमी को यकीनी बनाया और आज MQM के वोटर जिंदगी की बुनियादी सहूलियात की फरहमी के हुसूल के लिए MQM को तरजीह देते हैं। नदीम एहसान ने कहा कि सड़कों, पार्क्स, स्कूल्स, अस्पताल समेत जिंदगी के हर शोबे में MQM के मुंतखब नुमाइंदों का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। इस मौके पर रुकन सिंध असम्बली अकरम आदिल का कहना था कि हैदराबाद में साबिक नाजिम कुंवर नवेद जमील ने अवामी खिदमत के कामों के बाद मुंतखब अरकान असम्बली बल्दियाती इदारों को ऑक्सीजन फराहम कर रहे हैं और अपने फंड से एक एक पैसे का दुरुस्त इस्तेमाल करके लोगों को सहूलियात फराहम कर रहे हैं। गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरतुल इबाद खान ने सदर आसिफ अली जरदारी को खत लिखा है जिसमें कराची ग्रेटर सीवरेज प्लान S3 मंसूबे को बरवक्त मुकम्मल करने के लिए रकम अदा करने का मुतालबा किया गया है।
گورنر سندھ ڈاکٹر اشرت العباد خان نے صدر آصف علی زرداری کو خط لکھ کر ان کی توجہ اس طرف مبذول کرائی ہے کہ کراچی گریٹر سیوریج پلان S3 کے لیے تاحال وفاقی حکومت اور KPD نے اپنے حصے کی رقم ادا نہیں کی، جس کی وجہ سے یہ منصوبہ بر وقت مکمل نہیں ہو سکے گا۔ گورنر سندھ نے اپنے خط میں لکھا ہے کہ کراچی 2 کروڑ آبادی والا شہر ہے، اس میں مؤثر سیوریج نظام نہیں ہے۔ جو سیوریج سسٹم موجود ہے اس کے تحت تمام چھوٹے بڑے نالوں سے سیوریج کا پانی براہ راست سمندر میں جا رہا ہے، جس سے نہ صرف ایک طرف سمندری پانی آلودہ ہو رہا ہے بلکہ اس کے باعث ساحل خراب ہو رہا ہے۔ دوسری جانب آبی حیات کو بھی خطرات لاحق ہو گئے ہیں، جس کی وجہ سے بیرون ممالک میں ہماری مچھلیوں کی فروخت پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ صدر مملکت ذاتی طور پر دلچسپی لے کر اس اہم منصوبے کے لیے بر وقت رقم کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے متعلقہ وزارتوں کو ہدایت جاری کریں۔ اس سے نہ صرف ساحل سمندر صاف ستھرا ہوگا بلکہ مچھلیوں کو بھی بیرون ممالک بھیجا جا سکے گا اور کراچی میں اچھی فضا قائم ہوگی۔ واضح رہے کہ 1 سال قبل وزیر اعلیٰ سندھ سید قائم علی شاہ نے بھی وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی کو اس منصوبے کے لیے خط لکھا تھا، مگر اس کا کوئی جواب نہیں مل سکا۔ شکیل نائج، میٹرو 1 کراچی۔ صوبائی وزیر بلدیات آغا سراج درانی نے کہا ہے کہ ڈیپوٹیشن پر تعینات 117 افسران کو ہٹانے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ محکمہ بلدیات سندھ کا دورہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ قوائف کے خلاف تعینات کیے جانے والے افسران کے خلاف تحقیقات کا حکم دے دیا ہے، ملوث افسران کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ ڈیپوٹیشن پر تعینات افسران کو 117 افسران کو ہٹانے کا حکم جاری کر دیا گیا ہے، جبکہ محکمہ بلدیات میں غیر قانونی طور پر تبادلے اور تقرریوں پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ رکن قومی اسمبلی سید طیب حسین نے کہا ہے کہ عوام کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں، غفلت و لاپرواہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ حیدرآباد لطیف آباد میں رکن صوبائی اسمبلی سہیل یوسف اور ایڈمنسٹریٹر شارق خان کے ہمراہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تمام چوراہوں پر ٹریفک پولیس کی تعیناتی اور تجاوزات کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ اجلاس میں شہر میں ٹریفک پولیس کی تعیناتی اور تجاوزات کے خلاف کارروائی اور فیملی پارکس میں مردوں کا داخلہ بند کرنے کے لیے پولیس تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں وال چوکنگ مٹانے، MD واسا اور ہیسکو کو پانی کی سپلائی کے لیے رابطے میں رہنے اور برسات میں HTA اور واسا سیوریج اور مشینری کی درستگی کا معاملہ بھی زیر غور آیا۔ بلدیہ وسطی میں سہروزہ پولیو مہم کے حوالے سے اجلاس کا انعقاد کیا گیا، جس میں رکن قومی اسمبلی عبدالوسیم اور ڈپٹی کمشنر بلدیہ وسطی ڈاکٹر سیف الرحمان نے خصوصی شرکت کی۔ 4 جون سے شروع ہونے والی انسداد پولیو مہم کو کامیاب بنانے کے لیے ضلع وسطی کے تحت DC سینٹرل کی سربراہی میں ایک اجلاس کا انعقاد کیا گیا، جس میں رکن قومی اسمبلی عبدالوسیم نے خصوصی شرکت کی، جبکہ اس موقع پر بلدیہ عظمیٰ کراچی کے افسران کے ساتھ ساتھ ٹاؤن ہیلتھ افسران سمیت ڈاکٹرز کی بھی بڑی تعداد موجود تھی۔ اجلاس میں DC سینٹرل ڈاکٹر سیف الرحمان نے پولیو مہم کے دوران پیش آنے والے مسائل معلوم کیے، جبکہ رکن قومی اسمبلی عبدالوسیم نے میٹرو 1 سے خصوصی گفتگو کے دوران کہا کہ صحت کی سہولیات حاصل کرنا ہر بچے کا حق ہے۔ اپنے بچے کو بڑا کرنے کے لیے یا اس کو مضبوط رکھنے کے لیے یا اس بیماری سے بچنے کے لیے ہم ان 2 قطروں سے بچا سکتے ہیں تو ہم اسے بچائیں، چاہے وہ کسی بھی قوم کا یا کسی بھی شخص کا بچہ ہو، اسے اپنے بچے کو پولیو مہم میں جو ہے وہ اس کو حصہ لینا ہے، اسے پلانا ہے، لازمی پلانا ہے، بلکہ اپنے پڑوس میں بھی اس بات کا جو ہے درس دینا ہے کہ یہ دوا جو ہے وہ بچانے کے لیے ہے، کسی اور مرض کے لیے نہیں۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں 3 روزہ انسداد پولیو مہم 4 جون سے شروع کی جائے گی، جس میں 5 سال تک کے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کی ویکسین پلائی جائے گی۔ DC سینٹرل کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں ڈاکٹر سیف الرحمان نے ہدایت کی کہ ہر گھر میں موجود بچے کو پولیو ویکسین پلانے کے لیے بھرپور اقدامات کیے جائیں۔ سب نیشنل امیونائزیشن ڈیز ہیں، جس میں سوائے UC 2 اور 7 جو کہ نارتھ آباد میں جو کہ کمپلیٹ ہوگی، ورنہ باقی UCs میں یہ پارشل ہوگی، اور وہ جو سلم ایریاز ہے جہاں پہ زیادہ چانسز ہوتے ہیں پولیو کے وائرس کے، وہاں پر ہوگی۔ تو یہ نارتھ آباد، نیو کراچی، گلبرگ اور لیاقت آباد کے تقریباً ملا کے کوئی 24 یا 25 کے قریب UCs ہیں جس میں اس دفعہ ہوگا۔ اس کی تیاری ہماری پوری مکمل ہے۔ پولیو مہم کے دوران ضلع وسطی میں 3 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کی ویکسین پلائی جائے گی، جبکہ والدین کو خصوصی طور پر ہدایت کی گئی ہے کہ وہ گھروں پر آنے والی ٹیموں سے تعاون کریں اور اپنے بچوں کو پولیو ویکسین کے 2 قطرے ضرور پلائیں۔ کیمرہ مین رضوان انور کے ساتھ عرفان عباسی، میٹرو 1 کراچی۔
रुकन सिंध असेंबली रेहान जफर ने कहा है कि मुंतखब नुमाइंदे अवाम को तमाम तर बल्दियाती सहूलियात पहुंचाने के लिए कोशां हैं। लियाकताबाद जोन नाजमाबाद में पानी की लाइन की तनसीब के काम के मुआयने के दौरान उन्होंने कहा कि शहरियों को सहूलियात की फरहमी में किसी किस्म की गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उनका कहना था कि अफसरान काम को जल्द अज जल्द मुकम्मल करके अवाम को सहूलियात उनकी दहलीज पर फराहम करें। तरक्याती कामों में किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। रुकन सिंध असेंबली मुजम्मिल कुरैशी ने कहा है कि कम वसाइल में अवाम को ज्यादा से ज्यादा सहूलियात फराहम करने के लिए कोशां हैं। गुलशन इकबाल यूनिवर्सिटी रोड पर जेर तामीर रोड की इस्तरकारी के काम के मुआयने के दौरान उन्होंने कहा कि अवाम की खिदमत और उन्हें सहूलियात की जल्द अज जल्द फराहमी हमारा अव्वलीन फर्ज है। हम अवाम को म्यूनिसिपल सर्विसेज की फराहमी बर वक्त यकीनी बनाने के लिए इक़दामात कर रहे हैं। उनका कहना था कि अवाम सड़कों की हिफाजत करें, टाउन में बनाए गए पार्क्स और सड़कों की हिफाजत करके एक अच्छे शहरी होने का सबूत दें। इस मौके पर म्यूनिसिपल कमिश्नर शफीकुर रहमान ने बताया कि रोड की तामीर और स्टॉर्म वाटर ड्रेन सिस्टम बिछाने पर तकरीबन 50 लाख रुपए की लागत आएगी। कुछ मजीद खबरें शामिल करते हैं। रुकन सिंध असेंबली मोइन खान ने नॉर्थ कराची में अपने फंड से शाहरा ग्राउंड और पार्क की तामीर के कामों का मुआयना किया। हकपरस्त रुकन सिंध असेंबली मोइन खान ने अपने फंड से अवामी खिदमत के कामों का सिलसिला आज भी जारी रखा हुआ है और यूपी बोर्ड से डिस्को मोड़ तक तामीर होने वाली शाहरा की तामीर के कामों का जहां मुआयना किया, वहीं एडमिनिस्ट्रेटर नजीर लाखानी और इकबाल अहमद खान और अकबर हुसैन और हसाम जलाली भी इनके हमरा मौजूद थे। रुकन सिंध असेंबली मोइन खान ने अपने फंड से तामीर होने वाली शाहरा पर ड्रेनेज सिस्टम का भी जहां मुआयना किया, वहीं मौके पर मौजूद अफसरान को हिदायतें भी जारी की। जबकि 11B में अलफजर ग्राउंड के तामीर के कामों का भी मुआयना करते हैं। यहाँ भी पोलों की तनसीब के कामों को तेजी से मुकम्मल करने के लिए कामों का आगाज कर दिया गया है। जबकि कराची ग्राउंड की तैयारी भी तेजी से जारी है, जहां ईदगाह से भी लोगों को सहूलतों की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। जबकि सेक्टर 5A3 में एक पार्क की तामीर के कामों का भी रुकन सिंध असेंबली मोइन खान ने जहां मुआयना किया, इसके कामों को भी तेजी से आज तकरीबन मुकम्मल कर लिया गया है। इसका भी रुकन सिंध असेंबली मोइन खान जहां मुआयना करते हैं, वहीं अफसरान को भी मौके पर हिदायतें जारी करते हैं और खूबसूरत कैनोपीज के साथ साथ पार्क की ग्रिल्स पे फौरी तौर पर रंग करने की भी हिदायतें जारी करते हुए देखे गए। जबकि इस मौके पर रुकन सिंध असेंबली मोइन खान ने मेट्रो 1 को बताते हुए कहा, मोड़ से डिस्को मोड़ तक की एक 2 करोड़ की लागत से एक प्रोजेक्ट हमारा रोड का चल रहा है, जिसमें 1 करोड़ की लागत से स्टॉर्म वाटर ड्रेन डली है ताकि बारिशों में भी उसमें कोई प्रॉब्लम ना हो। एक ट्रैक कंप्लीट है, तकरीबन उसके 4 दिन बाद उसकी ओपनिंग हो जाएगी। दूसरा ट्रैक 2 करोड़ की लागत से हम स्टार्ट करेंगे इसी मंथ में इंशाल्लाह, वो भी हम 15 से 1 महीने में कंप्लीट कर देंगे, 15 दिन से 1 महीने में। उसके अलावा एक हमने अलफजर ग्राउंड दिया है 11B में, वो पूरा का पूरा जो है उसमें जॉगिंग ट्रैक है, उसके अंदर हमने प्लांट्स लगवाए हैं, बीच में पिच है, क्रिकेट खेल सकते हैं लोग, और ईदगाह भी रखी है उसके अंदर हमने, ताकि जो बकरा ईद और ईद के जो इज्तिमात होते हैं उसको भी इस्तेमाल किया जा सके। ये 2 प्रोजेक्ट तो हमने वहाँ के लिए दिए। इसके अलावा जो प्रोजेक्ट्स आपने सारे देखे हैं, ये 5A3 का प्रोजेक्ट है, इसके अलावा 8 का जो प्रोजेक्ट है सारे आपने देखे। ये नौजवान हकपरस्त रुकन सिंध असेंबली मोइन खान है, जो कि हर सेक्टर में पार्क के साथ साथ सड़कों और खेल कूद के लिए मैदानों की फराहमी के लिए अमली तौर पर मसरूफ है और यकीनन MQM के कायद अल्ताफ हुसैन की तरफ से ये खूबसूरत तोहफे नॉर्थ कराची को एक मुकम्मल शहर में तब्दील कर देंगे। कैमरामैन सलमान मुस्तफा के साथ अजीज आरिफ, मेट्रो 1 कराची। डायरेक्टर जनरल मास ट्रांजिट रशीद मुगल ने कहा है कि शहरियों को सफरी सहूलियात की फराहमी के लिए जायका के ताउन से 2 कॉरिडोर पर बस रैपिड सिस्टम के मंसूबे ज़ेर गौर हैं। कराची के मकामी होटल में मुनक़िदा सेमिनार से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि जायका ने कराची के सर्कुलर रेलवे के अलावा 2 अदद रेलवे बेस सिस्टम और 6 बस रैपिड सिस्टम की स्टडी रिपोर्ट पेश की है, जिस पर गौर किया जा रहा है। उनका कहना था कि बल्दिया अज़्मा कराची समेत दीगर मुतल्लिका इदारों के ताउन से तीसरे कॉरिडोर अपनी तकनीकी रिपोर्ट में मकामी तौर पर बना रही है। रशीद मुगल ने कहा कि दुनिया भर में बस रैपिड सिस्टम पर अमल दरामद किया जा रहा है, जबकि बीजिंग, इस्तांबुल, सियोल, बैंकॉक, नई दिल्ली समेत दीगर ममालिक में बस रैपिड सिस्टम कामयाबी के साथ चल रहे हैं। डायरेक्टर जनरल मास ट्रांजिट ने कहा कि बस रैपिड सिस्टम पर अमल दरामद के लिए सड़कों को मजीद कुशादा करना होगा और गैर कानूनी पार्किंग का खात्मा करना होगा, जबकि एम ए जिना रोड पर अंडरग्राउंड और वेलिवेटेड कॉरिडोर की जरूरत है। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया अज़्मा कराची मोहम्मद हुसैन सैयद ने कहा है कि मुतवक्के मानसून की बारिशों के नुकसान से बचने के लिए पेशगी इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। अपने दफ्तर में मानसून की बारिशों के हवाले से इंतजामात का जायजा लेने के लिए मुनक़िदा इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि तमाम महकमे पानी की निकासी, ट्रैफिक की रवानी और बारिशों के बाद फैलने वाले अमराज के तदारुक की तैयारी करें। जो अफसरान गफलत बरतेंगे उनको दूसरे ही रोज उसके ओहदे से फारिग कर दिया जाएगा। उनका कहना था कि कराची के 13 बड़े नालों की सफाई जारी है, जबकि छोटे नालों की
صفائی اور گاربیج ہٹانے کا کام ضلع میونسپل کارپوریشن انجام دے رہی ہے۔ محمد حسین سید نے متعلقہ افسران کو ہدایت کی کہ برسات کے دوران واٹر پمپ، عائشہ منزل، ڈاک خانہ، فردوس کالونی، جنا ٹرمینل، فلائی اوور کے اطراف نکاسی آب کا خصوصی انتظام کیا جائے تاکہ بارش کے دوران عوام کو کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ عظمیٰ کراچی کا کہنا تھا کہ پارکوں میں پانی کی نکاسی کا خاص انتظام کیا جائے اور ابھی سے پمپ نصب کر لیے جائیں۔ شہر میں درخت یا سائن بورڈ گرنے پر انہیں اسی روز ہٹایا جائے تاکہ شہریوں کو زحمت نہ اٹھانا پڑے۔ بلدیہ جنوبی میں رین ایمرجنسی کے حوالے سے ایڈمنسٹریٹر محمد رئیسی کی صدارت میں اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی محمد حسین سید کی صدارت میں مونسون کی آمد سے پہلے لوگوں کو مشکلات سے بچانے کے لیے قبل از وقتی اجلاس کا انعقاد کیا گیا تھا اور اس میں ہونے والے فیصلوں کے بعد بلدیہ جنوبی کے ایڈمنسٹریٹر محمد رئیسی اور میونسپل کمشنر نعمان ارشد کی صدارت میں بھی بلدیہ جنوبی میں اجلاس کا انعقاد کیا گیا، جس میں سپرنٹینڈنگ انجینئر رحمت اللہ شیخ اور محکمہ صحت کے ساتھ ساتھ دیگر محکموں کے افسران نے بھی اپنی شرکت کو یقینی بنایا۔ اس موقع پر ایڈمنسٹریٹر محمد رئیسی نے ہدایتیں جاری کرتے ہوئے کہا، معیاری سے یہ دو چیزوں کا ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں، ایک ہماری نائٹ سویپنگ ہے، وہ ہم کوشش کریں ان کو یہاں شفٹ کریں، خاص کر VIP علاقے ہیں وہ MSCP کے ساتھ رہیں گے، MSCP کی اپنی بھی جو ٹیم ہے وہ، اور ڈیمارٹنگ ہمارے پاس تقریباً 7-8 پمپ ہوں گے، 6 پمپ، اس میں ہمیں وہاں تو تقریباً لیاری میں سمجھتا ہوں ضرورت ہمیں نہیں پڑے گی ڈیمارٹنگ کی زیادہ، اس میں سے ہم کچھ پمپ شفٹ کر سکتے ہیں، بجائے کہ ہم پرچیز کریں تو وہاں سے 6-3 ہم یہاں شفٹ کر لیں گے، وہ زیادہ بہتر رہے گا۔ اس میں ہمیں یہ کہ وہاں صرف 2 ہمارے جو مین پوائنٹس ہے، ایک TPX ہے، وہاں تو ہم نالا خود سے مصنوعی نالا بنا دیتے ہیں، وہاں تو مسئلہ ہو جائے گا۔ ایک DB آفس ہے، 2 ہی جگہ ہیں، وہاں تو ہمیں ضرورت نہیں ہے، لیکن ہماری کوشش یہ ہوگی کہ خاص کر VNR کے حوالے سے جہاں کہیں بھی اگر کھدائی ہوئی ہے وہ کوشش کریں گیڑا وغیرہ VNR کا اگر ہے وہ فوری طور پر کوشش کریں کہ وہاں ٹرک کے ذریعے گیڑا وغیرہ ڈال دیں۔ جبکہ میونسپل کمشنر نعمان ارشد کا کہنا تھا کہ پکوڑے بنانے کی تیاریاں کر لی جائیں۔ اپنی اپنی گاڑیوں کو آج یہاں پہ نائٹ شفٹ کے اندر ڈپیوٹ کر دیں، اسٹاف کو ڈپیوٹ کر دیں، اور افسران تو سارے یہیں رہیں گے میرے ساتھ، بھلے بارش ہو نہ ہو، ہفتے تک ہم انشاءاللہ تعالیٰ یہیں پہ بیٹھیں گے، یہیں گپے ماریں گے، ایک کڑھائی منگا لو، پکوڑے بھی بنائیں گے۔ مونسون سے پہلے بلدیہ جنوبی کی طرف سے قبل از وقت اقدامات سے یقیناً بارش ہونے کی صورت میں کراچی کے ریڈ زون اور کاروباری ہب میں یقیناً بلدیہ جنوبی لوگوں کو بہتر سفری سہولتوں کی فراہمی کو یقینی بنائے گی۔ کیمرامین جنید احمد کے ساتھ عزیز عارف، میٹرو 1 کراچی۔ اور اب بات کچھ بلدیہ ملیر کے حوالے سے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ملیر مختار علی پلیجو نے کہا ہے کہ خوشنما ماحول فراہم کرنے کے لیے پودوں کی افزائش پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ نرسری 1 کے دورے کے موقع پر انہوں نے کہا کہ نرسری میں موسم کے پودے وافر مقدار میں تیار کیے جائیں تاکہ پارکوں، گرین بیلٹ سے سینٹرل آئی لینڈ اور دیگر مقامات پر ان کی تنصیب عمل میں لائی جا سکے۔ ان کا کہنا تھا کہ تمام دستیاب وسائل محکمہ جاتی تجربات میں بروئے کار لاتے ہوئے ترجیحی بنیادوں پر اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ عوام کو صحت مندانہ ماحول فراہم کرنے کے لیے نئے پودوں کی تنصیب کے ساتھ ہی پہلے لگے پودوں کی دیکھ بھال اور حفاظت کو یقینی بنایا جائے۔ مختار علی پلیجو نے کہا کہ نرسری میں خوبصورت اور حسین پودے اور پھولدار بیلیں ہونی چاہیے، لیکن یہاں ایسا کچھ نہیں۔ اگر نرسری میں کسی چیز کی ضرورت ہے تو اس حوالے سے تحریری رپورٹ پیش کی جائے تاکہ ضروری چیزوں کی فراہمی کو یقینی بنا کر نرسری کی حالت کو بہتر بنایا جا سکے۔ اس موقع پر میونسپل کمشنر عبدالراشد کا کہنا تھا کہ نئے پودوں کی افزائش کے لیے بیج کی خریداری عمل میں لائی جائے، جبکہ پہلے سے موجود پودوں کی افزائش میں اضافے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ اور یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ خبروں کا سلسلہ کچھ مزید آگے بڑھائیں گے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی قمر شیخ نے کہا ہے کہ سہولیات کی فراہمی کے لیے مشاورت اور منصوبہ بندی کے تحت فرائض کی انجام دہی کو یقینی بنایا جائے۔ اورنگی زون میں فراہمی آب کی لائن کی مرمت کے کام کے دوران انہوں نے کہا کہ فراہمی آب کی شکایات کا فوری ازالہ ممکن بنانے کے لیے دستیاب وسائل سے استفادہ حاصل کرتے ہوئے فوری اقدامات کیے جائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ انتظامیہ چاروں زونز میں رہائش پذیر عوام کو بلا تفریق سہولیات کی فراہمی کے لیے جامع حکمت عملی کے امور کی انجام دہی میں مصروف
मसरूफ है। कमर शेख ने कहा कि जिन इलाकों में फराहमी आब की शिकायत ज्यादा हैं वहाँ खुसूसी तौर पर तवज्जो दी जाए ताकि अवाम के मसाइल का खात्मा जल्द अज जल्द यकीनी बनाया जाए। इस मौके पर म्यूनिसिपल कमिश्नर इमरान असलम का कहना था कि महदूद वसाइल में रहते हुए इंतजामिया सफाई सुथराई समेत दीगर मसाइल पर काबू पाने के लिए जामे हिकमत अमली के तहत फराइज अंजाम दे रही है। अब्बासी शहीद अस्पताल कराची में फंड्स ना मिलने के बायस हजारों मरीजों को ज़कात खैरात के फंड्स पर लावारिस छोड़ दिया गया है। ज़ैनब सरदार की रिपोर्ट। कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के ज़ेरे एहतमाम चलने वाला अब्बासी शहीद अस्पताल, जिसमें ज़ेरे इलाज 1000 से ज़ायद मरीजों को ज़कात और फितरे के फंड्स पर लावारिस छोड़ दिया गया। वाज़ेह है कि बल्दिया उज़्मा कराची के एडमिनिस्ट्रेटर ने एक बयान में कहा था कि मार्च के बाद से अब्बासी शहीद अस्पताल को अद्वियात मरीजों के लिए खाना और तनख्वाहों की रकम अदा की जाएगी, लेकिन डिप्टी डायरेक्टर फाइनेंस मुनव्वर इमाम ने एडमिनिस्ट्रेटर के अहकामात को बलाए ताक रखकर अब्बासी शहीद अस्पताल और दीगर महकमा के तनख्वाह की रकम अपने मन पसंद ठेकेदारों अदा कर दी, जिनसे कमीशन की मद में लाखों रुपए कैश वसूल कर लिए गए। जबकि गौर तलब बात यह है कि अब्बासी शहीद अस्पताल के 35 करोड़ के बजट में से हर माह 2.5 करोड़ रुपए महकमा फाइनेंस को अदा करना होते हैं, लेकिन KMC के चंद अफसरान एडमिनिस्ट्रेटर कराची को फेल करने के लिए पे दर पे वार करते रहते हैं और अपने मन माने अहकामात खुद ही जारी कर देते। कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड ने मसाजिद, मदारस, मज़ारात और कम्युनिटी सेंटर्स के मुंतज़मीन से अपील की है कि इदारे के वाजिबात की अदायगी यकीनी बनाने के लिए फौरी तौर पर इक़दाम करें। कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड की जानिब से जारी करदा एलामिया के मुताबिक इस सिलसिले में महकमा औकाफ और मजहबी उमूर से भी कहा गया है कि उनके ज़ेरे इंतजाम जो मसाजिदों, मज़ारात और दीगर मजहबी नौइयत के मकामात हैं वो भी वाटर बोर्ड के फरहमी और नकासी आब की मद में वाजिबात की अदायगी फौरी तौर पर करें ताकि शहरियों को सहूलियात बेहतर से बेहतर फराहम की जा सकें। वाटर बोर्ड ने मुख्तलिफ मकातिब फिक्र के उलमाए कराम और मजहबी रहनुमाओं से भी अपील की है कि वो खुतबात, तकारीर और दीगर इज्तिमात में पानी के इस्तेमाल में एहतियात और किफायत शियारी के पहलुओं पर रोशनी डालते हुए वाजिबात की अदायगी न करने की शरई और मजहबी हैसियत को वाज़ेह तौर पर उजागर करें। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट metro-1.tv। रबाब अकबर और न्यूज़ टीम को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़।